शेर अफजल मरवत साहब, अब जब पीटीआई में बताया जा रहा है कि इख्तलाफात खुलकर सामने आ रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि धरना देना चाहिए, कुछ लोग इससे इख्तलाफ कर रहे हैं, आपकी नज़र में क्या धरना होना चाहिए या मज़ीद टाइम लेना चाहिए? और अगर आप होते इस पोजीशन में तो आप क्या फ़ैसला करते? मैं आप लोगों से पूछता हूँ ना, आपको किसी की औकात नज़र आ रही है धरना देने की? ये धरना देंगे? इनकी आपने 9 मई के बाद किसी एक एहतजाज में इनको देखा है? ये लाठी से दूर भागने वाले हैं और ये सिर्फ खान को गलत मशवरे दे सकते हैं। बाकी मैं इंतज़ार कर रहा हूँ ईद के बाद इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इनको शर्मिंदा करेगा। न ये एहतजाज कर सकते हैं, न ये खान को निकाल सकते हैं। 1.5-1.25 साल से इन्होंने पार्टी की हिकमत अमली तितर बितर की हुई है। हर वक्त जो है वो लोगों को लारा दे के ट्रक की बत्ती के पीछे लगा ले। अच्छा मरवत साहब, ये बता दें कि आपको लगता है कि ये जो क़यादत है, सीनियर क़यादत है जितनी भी है, आपको लगता है कि इमरान खान की रिहाई को लेकर सीरियस हैं? मैं कतई नहीं समझता हूँ कि इनके पास क़यादत के पास खान की रिहाई के लिए कोई काबिल अमल स्ट्रेटजी है। ये क़यादत का मसला ये है, और मैं बार बार कहता आया हूँ कि ये फैसले खुद करें। ये हर चीज़ के लिए जो है बाथरूम जाने की इजाज़त भी खान से तलब करते हैं। अच्छा मरवत साहब, अगर खान साहब दोबारा से आपको बुलाते हैं और जिम्मेदारियां सौंपते हैं, क्या कबूल करेंगे खान साहब की दावत को अगर दोबारा से इसी तरह एहतजाज की जिम्मेदारियां सौंपी जाती हैं? मैं अब ये फैसला कर चुका हूँ कि पहले मेरे साथ होगा हिसाब, साबित करेंगे कि मेरे गुनाह क्या हैं, मेरा कसूर क्या है, और मैंने जो पहले खिदमत अंजाम दी हैं उसका मुझे जो सिला दिया है, इसके बाद अगर मैं मज़ीद मार खाऊँ, नुकसानात उठाऊँ और फिर भी मेरा यही मुस्तकबिल हो इस पार्टी में, तो सबसे पहले खान के साथ इश्क और मोहब्बत और जो उसके साथ लगाव हैं, मैंने उनको ये एहसास तो दिलाना है कि मेरे साथ क्यों खान की पार्टी में ये हो रहा है। और जब हिसाब किताब होगा और ये स्टेप, अगर मुझसे गलतियाँ हुई हो, कोई ज़्यादतियाँ हुई हो, तो खान के सामने आ जाएंगी। लेकिन अगर बार बार मेरे साथ ज़्यादतियाँ हुई हैं तो खान ने उसका साला करना। मरवत साहब, पीटीआई और इसके बाद जब मैं विंडिकेट हो जाऊं तो खान के लिए जान हाजिर है। मरवत साहब, पीटीआई में किसी की वर्थ, किसी की वैल्यू आपने आज तक देखी? बुशरा बीबी कहती है नहीं मुझे लीगल एडवाइज़र चाहिए, जिसने अलीमा खान कहती है नहीं मुझे पीटीआई में ये चाहिए, इमरान खान कहता है मुझे ये चाहिए। क्या क्या मुस्तकबिल है ये? फिर वही नून का पीपी में ही जाएंगे लोग यहाँ से निकल के? आपकी बात जो है उसको मैं बहुत संजीदा लेता हूँ, बहुत अफसोस की बात है। ये जो आपने कहा है दुरुस्त कहा है, यही होता है, यही हो रहा है। और जब तक खान साहब पार्टी की सियासत पार्टी के हवाले नहीं करेंगे और अपने रिश्तेदारों को पार्टी की सियासत से दूर नहीं करेंगे, पार्टी कभी भी किसी भी सियासी जद्दोजहद के काबिल नहीं होगी। सलमान अकरम राजा के पीछे कौन है? वही रिश्तेदार ही हैं, अलीमा खान है, बस जो भी है। लेकिन सर आप पूरी उम्मीद है कि आप वापसी पार्टी में आएंगे? नहीं, मेरी उम्मीद तो देखें, पार्टी को मुझे क्या मतलब है, आज पार्टी ने मजीद क्या बेइज्जती देनी है, क्या मुझे दे सकती है? कोई बताए ना। बेतौकीरी वो है ना, गाली गलोच मुझे मिल रही है, तो लिहाजा मेरी कोई मिन्नतें नहीं है। मेरी ज़रूरत होगी इनको, गिलगित बल्तिस्तान में इन्होंने इलेक्शन लड़ने हैं, आप सबकी नज़र में कोई है वहाँ जाने के लिए? ये एहतजाज ईद के बाद करें ना, करके दिखाएं। 3 माह के लिए मैंने बाइकाट किया हुआ है। जब और ख़ान को इन्होंने बताया था कि जी अब हम क्राउड पुलर भी हैं और हम एहतजाज भी कर सकते हैं, तो लिहाजा जब इनकी गुब्बारे से ये हवा निकलेगी तो तब यही खान को कहेंगे कि जी आप बुलाएं। ये बताइएगा सर, इमरान खान किसी की बात सुनते भी हैं? ये जो उन्होंने मशीर वजीर जो साबका रखे हुए हैं, या वो अपनी कहते हैं नहीं मुकाबला करना है? और ये वक्त में तो खान साहब जो हैं वो सही फैसला नहीं कर सकते हैं, क्योंकि कानापूसियाँ हैं, कुसर हैं और गैबतें हैं, चुगलखोरियाँ हैं और उनकी महदूद रसाई है इंफॉर्मेशन तक। हाँ, अलबत्ता जब अगर वो बाहर होते और ये फैसले करते तो फिर मुझे भी अपनी जगह का इल्म होता कि मैं कहाँ पे खड़ा हूँ। अभी तो मैं खान साहब से गिला नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जो लोग खान साहब से ये फैसले करवा रहे हैं वो पार्टी के राजा बिखेरने का मोजिब बन रहे हैं। लेकिन मरवत साहब, जब आप मुश्किल वक्त में पार्टी को जब आपने उठाया तो सबसे ज़्यादा सवाल आपके वही उठते हैं कि आपने कैसे उठाया, कैसे एहतजाज किए, कैसे आप लोगों में गए? लेकिन ये मैं बरहा बता चुका हूँ
کہ ہم نے جس طرح احتجاج کیے کس کے پاکستان تحریک انصاف کے ہر ورکر کو علم ہے، ہر ورکر کو کہ ان کو گھروں سے نکالنے والا کون تھا، ان کے شہروں میں جانے والا کون تھا. ان کے شہروں میں جب میں جایا کرتا تھا گولیاں ان پہ چلتی تھی، میرے پاس پہنچتے تھے، پل گرائے جاتے تھے، پرچے ہوتے تھے. کبھی ورکر نے جو ہیں ان کو خاطر میں ان چیزوں کو نہیں لایا. اور میں ایک ایک کنونشن پہ عنقریب کس طرح ہم نے کنونشن کیے، دیر میں کیا ہوا، باجوڑ میں کیا ہوا، کوٹ میں کیا ہوا، کرک میں کیا ہوا، لکی مروت میں کیا ہوا، ڈی خان میں کیا ہوا، ٹانگ میں کیا ہوا، سندھ میں کیا ہوا، پنجاب میں کیا ہوا، ایک ایک کنونشن کی داستانیں اب میں سناؤں گا اور بتاؤں گا کہاں پہ کس کو گولی لگی، کہاں پہ ٹیئر گیس ہوا، کہاں پہ ہم پہ پرچے ہوئے، کہاں پہ اغوا کرنے کی کوشش کی گئی. یہ کوئی آسان کام نہیں تھا، ہاں اس کے لیے ایک جگرا چاہیے. اچھا مروت صاحب، سوشل میڈیا پر کچھ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ خان صاحب نے جیل میں فیصلہ کیا ہے کہ جیسے ہی میں باہر آؤں گا تو جو سی ایم کے پی کے ہیں یمین گنڈا پور صاحب، ان کو نہ صرف ان سے یہ سی ایم کے پی کے لوں گا بلکہ پارٹی سے بھی نکال دوں گا. کیا خان صاحب ایسا کریں گے؟ صدیق جان نے یہ دیکھیں، میں آپ کو بتا دوں، پاکستان تحریک انصاف میں فیصلے جو ہیں میرٹ پہ نہیں ہوتے ہیں. اگر آپ میں سے کوئی بتا دے کہ ایک فیصلہ میرٹ پہ ہوا ہو. سلمان اکرم راجہ جو ہیں اس نے کون سا الیکشن کمیشن میں امتحان دیا تھا کہ سیکرٹری جنرل بن گیا. یہ جتنے بھی تعیناتیاں ہو رہی ہے، تقرریاں ہو رہی ہے، یہ ساری سفارشوں پہ ہیں. پارٹی پنجاب میں تنظیمی طور پہ نہ ہونے کے برابر پالیسی میں اتنے تیر مار لیے. نہ ہمارے افغانستان کے ساتھ مراسم ٹھیک ہے، نہ ایران کے ساتھ، نہ ہندوستان کے ساتھ. صرف سمندر میں ہمارے تعلقات مچھلیوں کے ساتھ ٹھیک ہے. معیشت جو ہے، پیٹرول مزید مہنگا ہو گیا. آج کہے گا معیشت میں ہم نے یہ تیر مارا. قرضوں پہ یہ ساری ریاست چل رہی ہے. اور باقی انفراسٹرکچر آپ دیکھ لیں، انفراسٹرکچر میں ہماری کوئی جو ہے ایسی کامیابیاں نہیں. ابھی آج ہی ٹی وی پہ پٹی چل رہی تھی کہ 45 ارب روپے کا جو ہے ٹیکس وہ کمپنیوں نے کہا لیا، صرف سیکٹری آئی ٹی ٹرانسفر کر دیا وزیر اعظم نے. تو لہٰذا زرداری صاحب آئیں گے، پھر تھوڑا سا وہ میرے خیال میں ایمانداری پہ بھی ہمیں درس دیں گے. تو اس سے بہتر تھا کہ یہ ادھر قوم سے ہی خطاب کر لیتا. 1 ارب روپے تو ضائع نہ ہوتے. زرداری صاحب کی ایمانداری پہ شک ہے آپ کو؟ زرداری صاحب کی ایمانداری پہ شک ہے آپ کو جو آپ کہہ رہے ہیں؟ زرداری صاحب کی ایمانداری پہ تو فرشتے بھی قسم کھا سکتے ہیں. آج پروٹیسٹ کریں گے آپ؟ اگر یہ صدر کا خطاب ہوگا تو زرداری صاحب کے آگے آپ پروٹیسٹ کرنے جا رہے ہیں؟ پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے میں ہوں نے گے؟ تو اعلان کیا ہوا ہے، میں 3 ماہ تک کسی بھی پروٹیسٹ، احتجاج اور پارٹی کی کسی کارروائی کا حصہ نہیں بنوں گا. مروت صاحب یہ بتائیے گا کہ آج صدر زرداری صاحب خطاب کریں گے، سامنے شہباز شریف بھی ان کی جماعت بھی ہوگی. یہ کل کو کہتے تھے یہ ڈاکو چور 40 چور کہتے تھے، تو آج ان کا خطاب بھی سنیں گے بیٹھ کے؟ آج تو مولانا صاحب پہ نظر رکھیں کہ وہ ڈیسک بجاتے ہیں یا نہیں. مروت صاحب آپ کتنے ایکسائٹیڈ ہیں زرداری صاحب کا خطاب سننے کے لیے؟ میں تو ایکسائٹیڈ کیا ہونا ہے. زرداری صاحب کا خطاب میں تو اس وقت سے جب سے یہ ممبینو سنیما کے آگے بیٹھا کرتے تھے سن رہا ہوں ان کو. سر علی امین سر آئے ہیں سننے کے لیے؟